वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का अवाम दोस्त इक़दाम, घी की कीमत में बड़ी कमी का ऐलान। यूटिलिटी स्टोर्स पर 1 किलो घी की कीमत में 250 रुपए की कमी, 300 रुपए किलो में दस्तयाब। खैबर पख्तूनख्वा समेत मुल्क भर में सस्ता आटा स्कीम के तहत 10 किलो थैले की 400 रुपए में फ्राहमी जारी। वज़ीर आज़म अवाम को रिलीफ देने की हर मुमकिन कोशिश कर रहे हैं। वफाकी वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। 4 साल तक मुल्क में नाअहल और निकम्मे लोग मुसल्लत रहे। माफियाज और कार्टल्स के जरिए अवाम को लूटा गया। बदउनवान टोले ने रिकॉर्ड कर्जे लिए, मुल्क को नाकाबिल तलाफी नुकसान पहुंचाया गया। अवाम जानते हैं मुश्किल फैसले करना इत्तेहादी हुकूमत की मजबूरी और मुल्क की मफाद में बेहतर है। वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब। पंजाब का आइंदा माली साल का बजट आज पेश किया जाएगा। महंगाई पर काबू पाने के लिए इमदादी पैकेज बजट में शामिल होगा। कम वसीला अफराद को बिजली के बिलों की अदायगी में खुसूसी रियायत दी जाएगी। तालीम, सेहत, ज़राअत और मवासात के शोबों में अहम इक़दाम मुतवक्को। खैबर पख्तूनख्वा का फाइनेंस बिल भी आज पेश किया जाएगा। पंजाब काबीना का खुसूसी इजलास आज होगा। वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज इजलास की सदारत करेंगे। इजलास में नए माली साल के मालियाती बिल और गुज़श्ता माली साल के नज़रसानी शुदा तखमीना जात की मंजूरी दी जाएगी। पाक चीन अस्करी क़यादत का दहशतगर्दी के खिलाफ ताउन जारी रखने पर इत्तफाक। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की क़यादत में मुसल्लह अफ़वाज के आला सतह वफ़द का बीजिंग का दौरा। चीनी फौज और दीगर महकमों के आला हुकाम से बातचीत। दिफाई ताउन पर इत्मीनान का इजहार। मकबूजा कश्मीर में एक और स्याह दिन। सर्च ऑपरेशन की आड़ में मजीद 4 नौजवान शहीद। 3 रोज में शहीद होने वालों की तादाद 10 हो गई। पाकिस्तान की भारतीय रियासती दहशतगर्दी की शदीद मजम्मत। बीजेपी रहनुमाओं के गुस्ताखाना बयानात के खिलाफ दुनिया भर में मुजाहरे। बरतानिया और कनाडा में बड़े पैमाने पर एहतजाज। लंदन में भारतीय हाई कमीशन के सामने मुजाहरे में लोगों की कसीर तादाद शरीक। बीजेपी रहनुमाओं के बयानात की शदीद मसम्मत। मुख्तलिफ मुल्कों में भारतीय अशिया के बाइकॉट की मुहिम जोर पकड़ने लगी। भारत में मुसलमानों का जीना दोभर। गुस्ताखाना बयानात के खिलाफ एहतजाज करने वाले मुसलमानों के घर गिराए जाने लगे। पुलिस को जहां मुसलमान नजर आता है डंडे लेकर टूट पड़ती है। 300 से ज्यादा अफराद गिरफ्तार। मुल्क के कई इलाकों में बारिश। प्री मानसून का आगाज। बलूचिस्तान के मुतअद्दिद इलाकों में मूसलाधार बारिश से नशेबी इलाके ज़ेरे आब। इस्लामाबाद समेत बालाई इलाकों में बारिश। गर्मी की शिद्दत में कमी। शहनशाह गजल मेहदी हसन को अपने मद्दाहों से बिछड़े 10 बरस बीत गए। 25,000 से ज्यादा फिल्मी गैर फिल्मी गीत, मिली नगमे और गजलें गाईं। खदमात के एतराफ में तमग़े इम्तियाज, हिलाल इम्तियाज, निशान इम्तियाज और तमग़े हुस्न कारकर्दगी से नवाजा गया। हर दिल अजीज अदाकारा सबिया खानम को हमसे बिछड़े 2 बरस बीत गए। पर्दा स्क्रीन पर सबिया खानम और उनके शौहर संतोष कुमार की जोड़ी को बेहद सराहा गया। अल्बिनिज़म का आलमी दिन। मकसद अल्बिनिज़म के शिकार अफराद की हौसला अफजाई करना और मुआशरे में उनके किरदार को मौसर बनाना है। इस बीमारी में जिस्म में रंग पैदा करने वाले खुलिये मुतासर होते हैं। बालों, आंखों और जल्द का रंग सफ़ेद हो जाता है। मर्ज के शिकार अफराद नॉर्मल होते हैं, तहम मुआशरती रवैये मुश्किलात पैदा कर सकते हैं। अक़वाम मुत्तहिदा के एटमी तवानाई के इदारे के ईरान पर मुज़ाकरात पर जोर। 2015 के एटमी मुआहिदे को बचाने के लिए मुज़ाकरात नागज़ीर हैं। ईरान ने गुज़श्ता हफ्ते अपनी जोहरी तनसीबात से 27 कैमरों को हटा दिया था।
इस इक़दाम को एटमी तवानाई एजेंसी ने जोहरी मुआहिदे की बहाली के लिए एक संगीन धचका करार दिया था। सर्द जंग के बाद से अब एटमी हथियारों के इस्तेमाल का इम्कान बढ़ गया। आलमी सतह पर एटमी हथियारों की तादाद में इजाफा हो सकता है। स्टॉकहोम में एटमी हथियारों से मुतालिक तहकीकी इदारे का दावा। रूसी फौज ने दरियाए सेवर्स्की डोनेत्स्क का पुल धमाके से तबाह कर दिया। लोगों का इनखला का रास्ता बंद। ज़ियारत में महकमा उमूर नौजवानान बलूचिस्तान के ज़ेर एहतमाम यूथ फेस्टिवल। मेले में शरीक सिब्बी के नौजवानों ने मुख्तलिफ शोबों में अपनी सलाहियतों के जौहर दिखाए। फेस्टिवल के इख्तिताम पर म्यूजिकल प्रोग्राम का इनेकाद। इख्तितामी तकरीब में आला सरकारी और अस्करी क़यादत समेत क़बाइली माहिदीन की ख़ुसूसी शिरकत। वेस्ट इंडीज का पाकिस्तान के हाथों क्लीन स्वीप। मुल्तान में तीसरे वनडे मैच में पाकिस्तान की 53 रन से कामयाबी। पाकिस्तान ने 48 ओवर्स में 9 विकेटों पर 269 रन बनाए। शादाब खान के 86 और इमामुल हक के 62 रन। वेस्ट इंडीज की टीम 37.2 ओवर्स में 216 रन पर ढेर। शादाब खान की 4 विकेटें मैच के बेहतरीन खिलाड़ी करार पाए। इमामुल हक को सीरीज के बेहतरीन खिलाड़ी का अवार्ड मिला। सीरीज पीटीवी स्पोर्ट्स HD पर बराह रास्त। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ बुलेटिन में आपको कहेंगे खुशामदीद। मैं हूं अयाज असलम। मैं हूं सदफ अली खान। नाज़रीन, खबरों की तफसीलात शामिल करेंगे लेकिन एक ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। पहली किरण के साथ पाकिस्तानियों के नाम आगाही का एक पैगाम। मुल्क के नामवर सहाफियों और कॉलम निगारों की बेहतरीन टीम, जिनका काम खबर को सही जाविये से परखना और बेहतरीन अंदाज में कारीन को आगाह करना है, ताकि कारीन करें हर नई सुबह का आगाज। पाकिस्तान के बेहतरीन उर्दू अखबार रोजनामा नई बात के साथ आज ही अपने अखबार फरोश से तलब करें। बढ़ रही है गर्मी, एहतियात है लाजमी। हीट स्ट्रोक के मुज़िर असर से बचाव के लिए एहतियाती तदाबीर पर अमल लाजमी करें। धूप में गैर जरूरी घर से बाहर जाने से इज्तिनाब करें। बाहर निकलते वक्त सर को ढांपें। पानी बार बार पिएं और कोल्ड ड्रिंक से इज्तिनाब करें। एयर कंडीशन माहौल से अचानक बाहर न निकलें। खुले हल्के रंग के कपड़े पहने। तेज धूप और घुटन में मशक्कत से गुरेज करें। ज्यादा पसीने की सूरत में निमकोल, शिकंजबीन पिएं। तबीयत ज्यादा खराब होने की सूरत में मुतासिरा को फौरी ठंडी जगह पर लिटाएं और पानी के छींटे मारें या पट्टियां करें। तबीयत ना बेहतर होने की सूरत में मुतासिरा को फौरी करीबी अस्पताल मुंतकिल करें। नाज़रीन, खबरनामे का आगाज करते हैं एक अच्छी खबर से। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का अवाम दोस्त इक़दाम। आटे के बाद घी की कीमत में बड़ी कमी का ऐलान। यूटिलिटी स्टोर्स पर घी अब 300 किलो में दस्तयाब है। वफाकी वज़ीर इत्तलात और नशरियात मरियम औरंगज़ेब ने कहा है कि वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ अवाम को हर मुमकिन रिलीफ फराहम करने के लिए कोशा हैं। आटा, घी और दीगर अशियाए ज़रूरिया की कीमतों में नुमाया कमी करके अवाम को सहूलत पहुँचाने के लिए तमाम वसाइल बरूए कार ला रहे हैं। उन्होंने कहा कि खैबर पख्तूनख्वा समेत मुल्क भर में यूटिलिटी स्टोर्स पर 10 किलो आटे का थैला 400 रुपए में दस्तयाब है। 4 साल महंगा रहा है मुल्क के अंदर। ये भी आकर शहबाज शरीफ साहब ने 1 महीने के अंदर आटा भी सस्ता किया, चीनी भी सस्ती की और अब घी भी सस्ता कर दिया है पाकिस्तान की आम आवाम के लिए। ये वो भी कर सकते थे, क्यों नहीं किया 4 साल? जो 1 महीने में शहबाज शरीफ साहब ने किया वो इमरान खान साहब 4 साल क्यों ना कर सके? क्योंकि तरजीह घी, आटा, चीनी, टमाटर, प्याज, आलू सस्ता करने की नहीं थी। जो तरजीहात थी वो सिर्फ़ और सिर्फ कार्टल्स, माफिया, फरागोगी
ان تمام لوگوں کو فرنٹ مین بنا کر اور سیاسی مخالفین کو جھوٹے الزامات لگا کر قید کرنے، میڈیا کا گلا دبانے اور پارلیمان کو جو آرڈیننسز ہیں ان کے ذریعے چلانے اور تالا لگانے کی تھی، جو کہ 4 سال پاکستان کی عوام نے دیکھا۔ وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب نے کہا کہ 4 سال تک ملک پر نااہل اور نکمے لوگ مسلط رہے، مافیاز اور کارٹلز کے ذریعے عوام کو لوٹا گیا۔ عمران خان کی حکومت کو توانائی، معیشت، خارجہ سمیت تمام محاذوں پر ناکامی کا سامنا کرنا پڑا۔ بڑے بڑے دعوے کیے گئے، تاہم ملک کی ترقی اور عوام کی فلاح کے لیے کوئی اقدام نہ اٹھایا۔ 4 سالوں میں جھوٹ اور الزام تراشی کے علاوہ کوئی بھی عملی قدم نہ اٹھایا گیا۔ اور پنجاب کا آئندہ مالی سال کا بجٹ آج پیش کیا جائے گا۔ صوبائی حکام کے مطابق بجٹ میں حکومت کی اہم ترجیح سماجی شعبے کی ترقی اور معیشت کی بحالی ہوگی۔ مہنگائی پر قابو پانے کے لیے خصوصی امدادی پیکج کا اعلان کیا جائے گا۔ کم وسیلہ افراد کو بجلی کے بلوں کی ادائیگی میں خصوصی رعایت دی جائے گی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب حمزہ شہباز شریف کی زیر صدارت صوبائی پارلیمانی پارٹی کا اجلاس ہوا۔ اجلاس میں صوبائی وزراء، پاکستان مسلم لیگ نون، پیپلز پارٹی اور دیگر اتحادی جماعتوں کے ارکان صوبائی اسمبلی نے شرکت کی۔ صوبائی پارلیمانی پارٹی نے وزیر اعلیٰ پنجاب حمزہ شہباز شریف کی قیادت پر بھرپور اعتماد کا اظہار کیا۔ وزیر اعلیٰ نے اجلاس سے خطاب میں کہا کہ بلا شبہ چیلنجز ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ان چیلنجز کو مواقع میں بدل کر عام آدمی کے لیے آسانیاں پیدا کریں گے۔ عام آدمی کے دکھوں کا مداوع کرنے کے لیے خود فیلڈ میں جاتا ہوں۔ معاشی حالات سے پریشان عوام کو بجٹ میں ریلیف دیں گے۔ معیشت کی بحالی اور عام آدمی کی فلاح و بہبود ہمارا نصب العین ہے۔ غریب طبقات کو بجٹ میں ریلیف دینے کے لیے اقدامات تجویز کیے ہیں۔ پر امید ہوں کہ جلد بحرانوں پر قابو پا لیں گے اور معیشت بھی جلد ٹریک پر آ جائے گی۔ انہوں نے کہا کہ اسمبلی میں اکثریت حاصل ہے، انشاءاللہ بجٹ منظور ہوگا۔ اجلاس میں پنجاب اسمبلی کے بجٹ اجلاس کے بارے میں حکمت عملی وضع کی گئی۔ خیبر پختونخوا اسمبلی میں بجٹ اجلاس آج دن 2 بجے ہوگا۔ وزیر خزانہ مالی سال 2022-23 کا بجٹ پیش کریں گے۔ انکم، لیکن کچھ ہم بھی سپورٹ کرتے ہیں، ان کو وہ سپورٹ ہم کرتے رہیں گے تاکہ یہ مزید اس کو کر سکے پروموٹ۔ تو میں نے ان کو ایک تو کمرشل کا بتایا کہ آپ اس میں جائیں، کمرشل ایکٹیویٹی شروع کریں۔ بہت سارے ہمارے اداروں نے جو گورنمنٹ کے تھے ہیں ان میں میں نے پہلے بھی شروع کرائی تھی جب پچھلے 5 سال میں وزیر تھا۔ ناٹ ایجوکیشن میں، دوسرے سائنس اور ٹیکنالوجی تھا یا دوسری چیزیں تھیں، تو یہ ان کے پاس بڑا سکوپ ہے۔ تو ایک تو میں ان کو ریئلی اپریشیٹ کرتا ہوں جس طرح یہ کام کر رہے ہیں، اور میں نے وائس چانسلر جو پرنسپل تھے وائس چانسلر بن گئے، یہ اپ گریڈ ہو گئی ہے، اب یہ کالج سے یونیورسٹی بن گئی ہے۔ اور جب یہ وائس چانسلر ہے، ان کو میرا 10-15 دن یا ہفتہ 10 کتنے دن ہوئے ہیں، تو یہ 5 سال کا ان کو پیریڈ ملا ہے۔ پہلے بھی ماشاءاللہ یہ ادھر تھے، اب ان پہ زیادہ ذمہ داری ہے جعفری صاحب پہ۔ تو یہ 5 سال کا میں نے کہا شارٹ ٹرم لانگ ٹرم آگے ایک پلان بنائیں اس کو بہتر کرنے کے لیے، کیونکہ یو ہیو دا ٹائم فار 5 ایئرس۔ اللہ تعالیٰ ان کو صحت دے، تو 5 ایئر آگے پتہ ہے وہ ساری حکومتیں 5 سال منصوبہ بناتی ہیں، تو یہ بھی بنائیں۔ تو مجھے امید ہے کہ جعفری صاحب ان 5 سالوں میں اس کو ٹرانسفارم کریں گے اور زیادہ کریں گے۔ تو تھوڑی سی یہ ایکسپینشن بھی کر رہے ہیں، کچھ تو ایکسپینشن میں حق میں ہوں کیونکہ یہ تھوڑی کنجسٹڈ ہوئی ہے، لیکن ساتھ ہی ساتھ میں سمجھتا ہوں کہ ایجوکیشن میں نے یہ سب کو میں نے کہا، اس دن ان کا تھا کوئی اینول ڈنر تھا وائس چانسلرز کی جو کمیٹی ہے، یا سارے وائس چانسلر اوور ہے، ہاں وی سیز کمیٹی، میرا خیال ہے کوئی 100 کے یا مور دین 100 وائس چانسلرز تھے۔ تو میں نے ادھر بھی کہا کہ آپ کوالٹی پہ جائیں، کوانٹٹی کے بجائے کوالٹی میں جائیں، کیونکہ اب آج ہماری ڈگریاں، آج ہمارے پی ایچ ڈیز اس طرح وہ ڈگریاں لے کے پھر رہے ہیں کہ نوکریوں کے لیے سڑکوں میں پھر رہے ہیں کہ ہمیں جاب نہیں مل رہا۔ تو پی ایچ ڈی ایک ایسا لفظ ہے جیسے میں سمجھتا ہوں کہ ایجوکیشن میں ایک جس طرح ہائیسٹ لیول ہوتا ہے، تو اس میں ہمیں کوالٹی میں جانا چاہیے۔ باہر کے لوگ جس طرح بڑی کم پی ایچ ڈی ڈگری دیتے ہیں، اور جو دیتے ہیں وہ اس معیار پہ ہوتا ہے، لیکن انفارچونیٹلی یہاں ہوا ہے، ہمیں اس کو بہتر کرنا ہے۔ میں کوالٹی کی طرف جا رہا ہوں، اور جو مشروم کی طرح یونیورسٹیز بن رہی ہیں ان کو بھی میں چاہتا ہوں رک جائیں، جس طرح آپ نے دیکھا میڈیکل کالجز میں ہوا ہے، لاء میں ہوا ہے، یا دوسرے شعبوں میں ہوا ہے۔ بے شمار کالج بنے ہوئے ہیں، ڈاکٹرز نکل رہے ہیں، وکیل نکل رہے ہیں، لیکن آگے پوچھنے اب سارے محکموں نے
स्क्रीनिंग टेस्ट आपने शुरू कर दिए, क्योंकि उनको यकीन ही नहीं है कि इनके पास जो सर्टिफिकेट हैं या डिग्री हैं वो उस लेवल की हैं। बार काउंसिल ने शुरू किए हुए हैं, मेडिकल जो हमारे अदारे हैं उन्होंने फिर एक स्क्रीनिंग टेस्ट शुरू किए हुए हैं। तो ये चीज़ें हमें क्वालिटी पे जाना है। बाकी मैंने अपनी मिनिस्ट्री में जो मेरे टारगेट्स हैं, मैं टाइम तो इतना हमारे पास नहीं है, लेकिन फिर भी मैंने कहा कि जो आउट ऑफ चिल्ड्रन है बच्चे पाकिस्तान में वो 22 मिलियन के करीब हैं। तो मेरी कोशिश है कि मैंने इस थर्सडे को जुमेरात को एक इंटर प्रोविंशियल मिनिस्टर्स कमेटी है जो मैं हेड करता हूँ, वो बुलाई हुई है ताकि उनको मैं सेंसिटाइज करूँ, और जहाँ तक इस्लामाबाद और हमारे अंडर चीज़ें हैं उनको मैं चाहता हूँ कि इससे 1 साल में इंशाल्लाह जो वहाँ आउट ऑफ स्कूल बच्चे हैं उनको मैं ज़ीरो पे ले आऊँ, और जो मिसिंग फैसिलिटीज़ हैं या और चीज़ें हैं, बारह मेरे टारगेट हैं जो मैं कोई इतना नहीं करता, लेकिन मेरा काफ़ी फोकस रहता है। जो चाइना के कोविड के बच्चे आए थे वो 3000 या 5000 हैं, कितने हैं, तो 2.5-3 साल में कुछ नहीं उसमें लफ्ज़ नहीं बोले, बल्कि जब हम उठाते थे अपोजिशन के तौर पे असम्बली में, फॉरेन मिनिस्टर, एजुकेशन मिनिस्टर आगे से कोई जवाब तंज़िया जवाब देते थे। तो मैं समझता मैंने 1 महीने के अंदर अंदर मसला हल किया है, फोकस उस पर हुआ हूँ, और अब इंशाल्लाह बच्चे 18 को 17 को पहला बैच जा रहा है। ये मैंने जो किया बड़ा मुश्किल काम था, लेकिन मैंने चाइना गवर्नमेंट को, अपने फॉरेन ऑफिस को, एविएशन वालों को, हायर एजुकेशन सारे महकमों को मीटिंग करके, स्टूडेंट्स के रेप को भी, तो ये महीने 1.5 में मैंने मसला रिजॉल्व किया जो बड़ा ही मुश्किल था। अल्हम्दुलिल्लाह तो चीज़ें हैं, बेहतर कर रहे हैं, इंशाल्लाह बेहतर हो जाएंगी एजुकेशन सेक्टर में। हाँ, ये मुझे याद नहीं रहा, याद मुझे कराया कि एजुकेशन का बजट जो है हायर एजुकेशन का, ये अनफॉर्चुनेटली पिछली गवर्नमेंट में जो हमने शुरू किया था उससे भी कम था, 91 बिलियन था। इस दफ़ा उन्होंने जो प्रपोज़ किया हुआ था पिछले हमारे आने से पहले, वो एक जहाँ ये उसको उस बजट को पता नहीं, एक तो डेवलपमेंट साइड थी, दूसरी बजट जो है जा रही है रेकरिंग जो था उसमें 30 बिलियन उन्होंने प्रपोज़ किया था, जो मैंने 66 पे लाया हूँ, पिछले से भी ज़्यादा है। डेवलपमेंट साइड पे 45 लाया हूँ, 91 से अब 110 हो गया, तकरीबन 110 बिलियन पे मैंने इन दिनों में कराया है। जो प्राइम मिनिस्टर ने भी उसमें अपना रोल अदा किया, शहबाज साहब ने, क्योंकि वो एजुकेशन को बहुत ही दिल के करीब रखते हैं। यहाँ पंजाब में भी उन्होंने काम किया था, तो जब उनको पता चला तो उन्होंने कहा कि 1 पैसा भी इसमें कमी नहीं आएगी। और अल्हम्दुलिल्लाह फिर मैंने कहा जी कि कुछ इसको बढ़ाना भी है, तो उसमें 45 किया और 66 किया। आज अल्हम्दुलिल्लाह हम बेहतर पोजीशन में हैं कि जो इन अदारों को हम सपोर्ट कर सकें। जी वफाकी वज़ीर तालीम राना तनवीर हुसैन लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। उन्होंने कहा कि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को स्कूलों तक रसाई देना तरजीह है। हमारा विजन मयार तालीम को बेहतर बनाना है। नाज़रीन, कुछ मज़ीद खबरें शामिल करते हुए आपको बताएं कि मुश्किल माशी हालात के बावजूद आइंदा माली साल के बजट में तमाम शोबों की एक साथ तरक्की के लिए इक़दाम किए गए हैं। बजट में गरीब और कम आमदन वाले तबके को भी रिलीफ दिया गया है। रिपोर्ट करेंगे राना इफ्तिखार अहमद। बैनुल-अक़वामी मंजरनामे के तनाजुर में सप्लाई मुतासिर होने से आलमी सतह पर होने वाली महंगाई और मुकामी सतह पर मालियाती मुश्किलात, करंट अकाउंट, तजारती और मालियाती खसारों और दूसरी मुश्किलात की वजह से बजट में तमाम शोबों की तरक्की और गरीब आवाम को रिलीफ देना एक चैलेंज था। आइंदा माली साल में ज़राअत, सनत और खिदमात समेत तमाम शोबों की जामे और पायदार बुनियादों पर यकसां तरक्की के लिए इक़दाम किए गए हैं। महंगाई की शरह को भी कम करके 11.5% पर लाने का हदफ मुकर्रर किया गया है। हमें मईशत को चलाने के लिए कम आमदनी वाले तबके को मराद देने होंगे, जिससे डोमेस्टिक प्रोडक्शन बढ़ेगी और ज़राअत को भी तरक्की मिलेगी। जब गरीब की आमदन बढ़ती है तो ऐसी अशिया खरीदता है जो मुल्क के अंदर तैयार होती हैं। ऐसे कंज्यूमर गुड्स पे खर्च की गई रकम दरामदात नहीं बढ़ाती, लेकिन मुल्क के अंदर की माशी तरक्की का अमल शुरू हो जाता है।
غریب اور متوسط طبقے کو ریلیف دینے کے لیے BISP کی رقم کو 250 ارب سے بڑھا کر 364 ارب روپے کیا گیا ہے۔ اس پروگرام کے ذریعے غریب خاندانوں کو مالی معاونت فراہم کی جائے گی۔ اگلے مالی سال میں BISP کے تحت 90 لاکھ خاندانوں کو بے نظیر کفالت کیش ٹرانسفر پروگرام کی سہولت میسر ہوگی، جس کے لیے 267 ارب روپے رکھے گئے ہیں۔ بے نظیر تعلیمی وظائف پروگرام کا دائرہ 1 کروڑ بچوں تک بڑھایا جائے گا۔ اس مقصد کے لیے 35 ارب روپے سے زائد کی رقم رکھی گئی ہے۔ 10,000 مزید طالب علموں کو انڈر گریجویٹ اسکالرشپ دیے جائیں گے، جس کے لیے 9 ارب روپے سے زائد رقم مختص کی گئی ہے۔ بے نظیر نشو و نما پروگرام تمام اضلاع تک بڑھا دیا جائے گا، جس پر تقریباً 21.5 ارب روپے کی لاگت آئے گی۔ حکومت ملک میں سماجی و معاشی استحکام کے لیے کوشاں ہے۔ اس کے لیے ضروری ہے کہ ملک کی تمام سیاسی جماعتیں میثاق معیشت پر متفق ہوں۔ رانا افتخار احمد، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ وفاقی بجٹ میں زرعی شعبے کی بہتری کے لیے متعدد اقدامات کیے گئے ہیں، جس پر عمل درآمد سے زرعی شعبے اور ملکی معیشت میں نمایاں بہتری کی توقع ہے۔ رپورٹ کر رہے ہیں ملتان سے ظفر اللہ خان۔ نئے مالی سال میں وفاقی بجٹ میں دیگر شعبے کی طرح زرعی شعبے اور کسانوں کی مالی حالت بہتر کرنے کے انقلابی اقدامات تجویز کیے گئے ہیں، جن میں زرعی آلات، بیجوں اور سولر پینلز پر ٹیکسوں اور ادویات کے خام مالز پر کسٹم ڈیوٹی ختم کر دی گئی ہے۔ کسان کے اوپر جو ٹیکس تھا، ادویات پہ ٹیکس تھا، سپرے پہ ٹیکس تھا، ہل پہ ٹیکس تھا، ٹریکٹر پہ ٹیکس تھا، وہ ختم کر دیا، جس کی وجہ سے میں حکومت پاکستان کا نہایت شکر گزار ہوں۔ ادویات سستی کی گئی ہیں، کسان کو سپورٹ کیا جا رہا ہے۔ ادویات سستی ہوں گی، فصل بھرپور ہوگی، فصل بھرپور، کسان مضبوط تو ہماری معیشت مضبوط ہوگی اور پاکستان مضبوط ہوگا۔ زرعی معیشت کی ترقی کے لیے 30 اقسام کے اعلیٰ معیار کے بیجوں کو سستا کیا گیا ہے۔ کسانوں کی خوشحالی کے لیے کیے گئے فلاحی اقدامات سے فصلوں کی پیداوار میں اضافے اور درآمدات کی مد میں مالی وسائل کی بچت ہوگی۔ گورنمنٹ نے بجٹ پیش کیتا ہے، ایگریکلچر دے ہوتے انہاں ٹیکس ختم دے، انشاءاللہ تعالی خوشحالی آسی۔ کسان واسطے اتنا یہ تھی کہ کھاد سپرے، میچ دی سپرے، کیوا کران، یوریا، نیٹرو، ان کا شکریہ ادا کرنا ہے۔ فصلوں کی پیداوار میں اضافے سے درآمدات کی مد میں کثیر زر مبادلہ حاصل ہوگا۔ زرعی شعبے کی ترقی دراصل ملکی معیشت کی ترقی ہے۔ ظفر اللہ خان، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، ملتان۔ پاک چین اسٹریٹجک پارٹنرشپ پہاڑوں سے اونچی، سمندر سے گہری اور شہر سے میٹھی۔ ملٹری ڈپلومیسی اور ملٹری ٹو ملٹری تعاون ہمیشہ بلندیوں کو چھوتا رہا ہے۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ وہ واحد فوجی رہنما ہیں جنہوں نے چینی صدر کی دعوت پر چین کا دورہ کیا۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کا چین کا ایک روزہ دورہ پاک چین مشترکہ عسکری تعاون کمیٹی کی اعلیٰ سطح ملاقات کے حوالے سے تھا۔ ISPR کے مطابق پاکستان کی تینوں مسلح افواج کے اعلیٰ سطح وفد نے عوامی جمہوریہ چین کا 4 روزہ دورہ کیا۔ وفد نے چین کے عسکری اور حکومتی شعبوں کے سینئر حکام سے مختلف امور پر تبادلہ خیال کیا۔ دونوں ملکوں کے عسکری حکام کے مابین ہونے والی اعلیٰ سطح ملاقات میں پاکستانی وفد کی قیادت جنرل قمر جاوید باجوہ نے کی، جبکہ چین کے عسکری حکام کے وفد کی قیادت سینٹرل ملٹری کمیشن کے وائس چیئرمین جنرل یونگ یوشیا نے کی۔ ملاقات میں دونوں طرفین نے بین الاقوامی اور علاقائی سلامتی کی صورتحال پر اپنے اپنے نقطۂ نظر پر تبادلہ خیال کیا اور دفاعی تعاون پر اطمینان کا اظہار کیا۔ اس مشکل موقع پر تصویراتی شراکت داری کے عزم کا اعادہ کیا گیا۔ ملاقات میں باہمی دلچسپی کے امور پر نقطۂ نظر کا باقاعدہ تبادلہ جاری رکھنے پر اتفاق ہوا۔ پاک چین عسکری قیادت نے تربیت، ٹیکنالوجی اور انسداد دہشت گردی تعاون کو بڑھانے کے عزم کا بھی اظہار کیا۔ چیف آف دی نیول سٹاف ایڈمرل محمد امجد خان نیازی سے ترک سفیر احسان مصطفیٰ یردوکل نے نیول ہیڈ کوارٹر اسلام آباد میں الوداعی ملاقات کی۔ اس موقع پر بحری تعاون کے مزید فروغ سمیت باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ نیول چیف نے دونوں برادر ممالک کے مابین تعلقات اور تعاون کو مزید مستحکم کرنے پر ترک سفیر کی خدمات کو سراہا۔ وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری نے کہا ہے کہ سیکرٹری جنرل OIC حسین ابراہیم طه سے BJP رہنماؤں کے گستاخانہ بیانات سے متعلق بات ہوئی۔ وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری نے اپنے ٹویٹ میں بتایا کہ انہوں نے OIC سیکرٹری جنرل کو ہندوستان میں بڑھتے اسلاموفوبیا اور مسلمانوں پر جبر کے حوالے سے اپنی تشویش سے آگاہ کیا۔ بھارت میں مودی کی انتہا پسند حکومت نے پرامن مظاہرے کرنے والے مسلمانوں کے خلاف شدید انتقامی کارروائیاں شروع کر دی ہیں۔
पैगम्बर इस्लाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा ख़ातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि व अस्हाबिहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी करने वाले बीजेपी के आला अहदेदारों के खिलाफ एहतजाज करने वाले मुसलमानों की बड़े पैमाने पर गिरफ्तारियाँ की गई हैं। इंतकामी कार्रवाइयों के तहत कई अफराद के घरों को बिल्डोज़र से गिरा दिया गया। गुस्ताखाना बयानात के बाद जुमे के रोज़ पूरे भारत में मुसलमानों ने मुजाहरे किए थे। इलाहाबाद में जावेद मोहम्मद के घर पर बिल्डोज़र चला दिया गया, जबकि उत्तर प्रदेश में अब तक 300 से 400 अफराद गिरफ्तार कर लिए गए हैं। मुजाहरों के दौरान भी पुलिस ने सीधी गोलियाँ चलाईं, जिससे 2 मुसलमानों की मौत हो गई थी। चेयरमैन सिख गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी सरदार अमीर सिंह ने भारत में बीजेपी रहनुमाओं की तरफ से हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व अस्हाबिहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी की मजम्मत करते हुए कहा है कि नाम नहाद सेकुलर मुल्क भारत ने इस हरकत से एक मरतबा फिर दुनिया को अपना असल चेहरा दिखा दिया है। वो ननकाना साहिब में पीटीवी के नुमाइंदे से गुफ्तगू कर रहे थे। पूरी दुनिया ਜਿਹੜੇ ਸਿੱਖ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਅਸੀਂ ਜੋ ਬੀਜੇਪੀ ਦੇ ਕਾਰਿੰਦਿਆਂ ਨੇ ਜਿਹੜੀ ਨਬੀ ਪਾਕ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੁਸਤਾਖੀ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਪੂਰੀ ਸਿੱਖ ਕੌਮ ਉਹਦੀ ਮਜ਼ਮਤ ਵੀ ਕਰਦੀ ਹੈ ਔਰ ਅਸੀਂ ਸਰਾਪਾ ਇhtਜਾਜ ਹਾਂ। ਹਰ ਮਜ਼ਹਬ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਿੱਖ ਮਜ਼ਹਬ ਵੀ ਹਰ ਦੂਸਰੇ ਮਜ਼ਹਬ ਦੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪੈਗੰਬਰਾਂ ਦਾ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪੈਰੋਕਾਰਾਂ ਦਾ, ਸਾਡੇ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ ਇਹ ਸਾਨੂੰ ਆਦੇਸ਼ ਦਿੱਤੇ ਹਨ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਦੂਸਰੇ ਮਜ਼ਹਬ ਦਾ ਇਹਤਰਾਮ ਕਰਨਾ। ਪਰ ਬਦਕਿਸਮਤੀ ਦੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਵਾਕਿਆ ਘਟਨਾ ਵਾਪਰੀ ਹੈ, ਇਹ ਕੋਈ ਆਮ ਪਬਲਿਕ 'ਚ ਨਹੀਂ ਹੋਈ, ਇੱਕ ਜਿਹੜੀ ਸਰਕਾਰੀ ਬੀਜੇਪੀ ਦੇ ਵੱਡੇ ਅਧਿਕਾਰੀਆਂ ਨੇ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਤੇ ਮੈਂ ਇਹ ਅਪੀਲ ਕਰਾਂਗਾ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ, ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮੁਲਵਸ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੜੀ ਤੋਂ ਕੜੀ ਸਜ਼ਾ ਦਿੱਤੀ ਜਾਵੇ। भारतीय जनता पार्टी के रहनुमाओं के गुस्ताखाना बयानात के खिलाफ बरतानिया, कनाडा और भारत में शदीद मुजाहरे किए गए। रिपोर्ट करेंगे समीउल्लाह। भारत में बढ़ते हुए इस्लामोफोबिया और बीजेपी रहनुमाओं के गुस्ताखाना बयानात पर पूरे आलमे इस्लाम में शदीद गम और गुस्से का इजहार किया जा रहा है। पूरी दुनिया की तरह बरतानिया में भी गुस्ताखी के खिलाफ लंदन में भारतीय हाई कमीशन के सामने भरपूर एहतजाजी मुजाहरा किया गया, जिसमें बड़ी तादाद में अफराद ने शिरकत की। मुजाहिरीन ने हाथों में कुतबे और झंडे उठा रखे थे और वो लब्बैक या रसूलुल्लाह के नारे लगा रहे थे। मुजाहिरीन का मुतालबा था कि गुस्ताखी करने वाले अफराद को सख्त सजा दी जाए। कनाडा के शहर वैनक्यूवर में मुकीम पाकिस्तानी और मुस्लिम कम्युनिटी ने भी बीजेपी रहनुमा के इस्लाम मुखालिफ बयान की मजम्मत में एहतजाजी मुजाहरा किया। मुजाहरे में जिंदगी के मुख्तलिफ शोबों से ताल्लुक रखने वाले ओवरसीज पाकिस्तानियों ने बड़ी तादाद में शिरकत की। शुरका ने बैनर्स और प्ले कार्ड उठा रखे थे जिन पर गुस्ताखाना बयानबाजी की मजम्मत की गई थी। भारत में मगरबी बंगाल के इलाके हुडा में एहतजाजी मुजाहरे के पेश नजर इंटरनेट खिदमात 13 जून तक के लिए मुअत्तल कर दी गईं। यूपी में एहतजाज करने पर हुकूमत ने मजमूई तौर पर 237 लोगों को गिरफ्तार किया है। झारखंड के इलाके रांची में गोली लगने से 2 लोगों की मौत हो गई। वाक़े के बाद रांची में कर्फ्यू लगा दिया गया। भारत में गुस्ताखाना बयानात के खिलाफ जुमे के रोज होने वाले एहतजाज के खिलाफ पुलिस ने इंतकामी कार्रवाई शुरू कर दी है। पुलिस ने वेलफेयर पार्टी ऑफ इंडिया के रहनुमा जावेद मोहम्मद का घर बिल्डोजर से गिरा दिया और दीगर मुस्लिम रहनुमाओं के पकड़ धकड़ का सिलसिला भी जारी है। समीउल्लाह, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज, इस्लामाबाद। और अभी आपको आगाह करें कि मकबूजा जम्मू कश्मीर में भारतीय फौजियों ने अपनी रियासती दहशतगर्दी की ताज़ा कार्रवाई के दौरान मजीद 3 कश्मीरी नौजवान शहीद कर दिए हैं। कश्मीर मीडिया सर्विस के मुताबिक फौजियों ने नौजवानों को ज़िला पुलवामा के इलाके दरबागाम में मुहाफिज और तलाशी की कार्रवाई के दौरान शहीद किया। इंतजामिया ने इलाके में इंटरनेट सर्विस मुअत्तल कर दी। KMS की एक रिपोर्ट में कहा गया है कि भारतीय फौजियों ने 1989 से अब तक मकबूजा इलाके में 96,054 से ज़ायद बेगुनाह कश्मीरी शहीद कर दिए हैं। भारतीय हुक्मरान जमात के रहनुमाओं के गुस्ताखाना बयानात के खिलाफ एहतजाज रोकने के लिए जम्मू खित्ते में वादी चनाब के कुछ हिस्सों में गुज़श्ता रोज़ भी काफ़ी और दीगर सख्त पाबंदियां नाफिज रहीं। पुलिस ने जिला डोडा के कस्बे भदरवा में आदिल गफूर गनाई नामी एक नौजवान को नूपुर शर्मा के खिलाफ वीडियो पोस्ट करने की पादाश में गिरफ्तार कर लिया। श्रीनगर और इस्लामाबाद के इलाकों में घरों पर छापों के दौरान मज़ीद 3 कश्मीरी नौजवानों को गिरफ्तार किया गया। कश्मीर बार एसोसिएशन के जनरल सेक्रेटरी गुलाम नबी शाहीन ने श्रीनगर में जारी एक बयान में भारतीय सिविल सोसाइटी से मुतालबा किया कि वो मुतनाज़ा टीवी चैनल्स का बाइकआउट करें और कॉर्पोरेट सेक्टर से कहें कि वो ऐसे चैनल्स को फंड देने से बाज रहें जो भारत में मजहबी मुनाफरत और फ़िरका वाराना कशीदगी को हवा दे रहे हैं।
वज़ीर आबी वसाइल सैयद खुर्शीद शाह ने दासू डैम मंसूबे में मकामी मुलाजमतों का कोटा 100% करने का ऐलान कर दिया। दासू डैम मुतासरीन की तकरीब से खिताब करते हुए वफाकी वज़ीर सैयद खुर्शीद शाह ने बताया कि चेयरमैन वापडा से कहा है कि छोटी मुलाजमतें 100% इसी इलाकों के लोगों को दी जाएँ। उन्होंने कहा कि पहाड़ों में रहने वालों की ज़िंदगी इंतहाई मुश्किल है, यहाँ तरक्याती मंसूबों की अशद ज़रूरत है। कोहिस्तान के लिए 1 अरब रुपए की तरक्याती ग्रांट इसी बजट में रखी जाएगी। उन्होंने कहा कि कोहिस्तान की हर तहसील में टेक्निकल कॉलेज कायम होगा और डैम मुतासरीन के लिए बुनियादी मराकज़ सेहत का निज़ाम बेहतर बनाया जाएगा। उन्होंने कहा कि इलाके की हर तहसील में BISP और नादरा के दफातर कायम होंगे। इस मौके पर वफाकी वज़ीर ने डैम मुतासरीन के ज़मीन के मुआवज़ों से मुतालिक मुतालबात भी सुने। उन्होंने कहा कि इस्लामाबाद में कोहिस्तान से मुतालिक इजलास में तमाम मसाइल हल करेंगे। इलाके के अमायदीन ने मसाइल के हल के इक़दामात पर वफाकी वज़ीर का शुक्रिया अदा किया। तकरीब में फैसल करीम कुंडी, चेयरमैन वापडा, कोहिस्तान के अमायदीन और अवाम ने बड़ी तादाद में शिरकत की। वज़ीर आला बलूचिस्तान मीर अब्दुल कुद्दूस बजिंजो ने कोयटा में सूबाई वज़ीर सरदार अब्दुर्रहमान कैतरान से मुलाकात की है। इस मौके पर उन्होंने कहा कि बलूचिस्तान के वसाइल का ज़्यादातर हिस्सा गैर तरक्याती अखराजात की नज़र हो जाता है। पसमानदा इलाकों को तरक्की देना है, जबकि माली और इंतज़ामी चैलेंजेस भी दरपेश हैं। उन्होंने कहा कि बजट में जदीद तालीम के लिए फंड्स रखेंगे, इमारतों की तामीर नहीं, यूथ डेवलपमेंट तरजीह है। मुलाकात में साबिक वज़ीर मीर ज़हूर बुलेदी भी मौजूद थे। मुल्क मुख्तलिफ मकामात पर गुज़िश्ता शाम आंधी और बारिश से मौसम कदरे तब्दील हो गया है। आने वाले दिनों में मौसम की क्या सूरत हाल रहेगी, इस बारे में जानते हैं माहिर मौसमियात ज़हीर अहमद बाबर साहब से। मज़ीद खबरों को इस प्रोग्राम हिस्सा बनाएंगे, लेकिन इस ब्रेक के बाद। नया है जज्बा, नई है उमंग। खबर के साथ उस पर हो इजहार ख्याल। देखनी होगी दरामद से बरामद तक की सूरत हाल। कौन सी करेंसी है अप, कौन सी डाउन। मौशी खुदनिसारी कैसे हासिल की जाए। रखते हैं नजर रियल एस्टेट से लेकर कमोडिटीज के उतार चढ़ाव में। बिजनेस की होगी बात माहिरीन के साथ। अस्सलामुअलैकुम। मौसम की ताज़ा तरीन सूरत हाल के साथ मैं हूँ अब्दुल कदीर। नाजरीन, मुल्क के मुख्तलिफ मकामात पर गुज़श्ता शाम आंधी और बारिश से मौसम कदरे तब्दील हो गया है। आने वाले दिनों में मौसम की क्या सूरत हाल रहेगी, इस बारे में हम जानेंगे माहिर मौसमियात ज़हीर अहमद बाबर साहब से, और उनसे जानने की कोशिश करेंगे कि मौसम में क्या तब्दीली जो है वो रुनुमा हो सकती है। मुल्क के मुख्तलिफ मकामात पर गुज़श्ता शाम आंधी और बारिश से मौसम कदरे तब्दील हो चुका था, और आने वाले दिनों में मौसम क्या रंग दिखाएगा, इस हवाले से भी आपको आगे चलकर बताएंगे। लेकिन साथ साथ आपको बताएं कि एक बार फिर से मौसम में तब्दीली आ गई है और प्री मानसून की जो बारिशें हैं उसका सिलसिला शुरू हो चुका है, ना सिर्फ इस्लामाबाद बल्कि पूरे पाकिस्तान में। साथ ही साथ अगर हम बात करें बलूचिस्तान की, तो वहाँ पर भी गुज़श्ता रोज़ बारिश रिकॉर्ड की गई। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं माहिर मौसमियात ज़हीर अहमद बाबर साहब। सर, पहले तो बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त का। बताइएगा मौसम में हालिया तब्दीली की क्या वजह है और आने वाले दिनों में मौसम में क्या तब्दीली रुनुमा हो सकती है। जी बिल्कुल, इस वक्त जो गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान जो है वो मुल्क के ज़्यादातर हिस्सों में जो है, ख़ासतौर पर जो मुल्क के बालाई हिस्सों में गरज चमक के साथ बारिश हुई है।
جس میں پنجاب کے مختلف حصے ہیں، کشمیر ہے، خیبر پختونخوا ہے، اسی طرح بلوچستان اور گلگت بلتستان میں، ان تمام علاقوں میں جو ہے وہ بارش ہوئی ہے، جس کے باعث جو گرمی کی شدید لہر تھی اس میں کافی حد تک جو ہے وہ کمی آ گئی ہے۔ آئندہ 2 روز کے دوران بھی ملک کے زیادہ تر حصوں میں تو موسم خشک اور گرم ہی ہوگا، لیکن خیبر پختونخوا کے پہاڑی علاقوں، گلگت بلتستان اور کشمیر میں چند ایک مقامات پر گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ اسی طرح پوٹھوا ریجن میں بھی چند ایک مقامات پر تیز ہوا اور گرج چمک کے ساتھ بارش کی توقع ہے، لیکن عمومی طور پہ اگلے 2 روز کے دوران موسم خشک اور گرم ہی ہوگا۔ تاہم 2 روز کے بعد جو ہے ویدر سسٹم میں پھر تبدیلی آئے گی اور بارش کا امکان ہے ملک کے زیادہ تر بالائی حصوں میں، جیسے پنجاب کے زیادہ تر بالائی اور وسطی حصے ہیں، خیبر پختونخوا کے تمام حصوں میں، اور اس طرح کشمیر اور گلگت بلتستان میں گرج چمک کے ساتھ بارش کا جو ہے امکان ہے 2 روز کے بعد۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ ظہیر صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے اور موسم کی تازہ ترین صورتحال سے آگاہ کر رہے تھے۔ ناظرین، ملتان سمیت جنوبی پنجاب میں گرمی اور ہیٹ ویو کی صورتحال بدستور برقرار ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 3 روز میں گرمی کی شدت میں مزید اضافہ متوقع ہے۔ ہمارے نمائندے شیراز دورانی اس وقت ملتان میں موجود ہیں، ان سے موسم کی تازہ ترین صورتحال جانیں گے۔ شیراز، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، ملتان سمیت جنوبی پنجاب بھر کے تمام اضلاع میں وہی گرمی کا سلسلہ جو ہے وہ بدستور جاری ہے، اور اس گرمی میں معمولات زندگی تاحال جو ہے وہ متاثر ہیں۔ میں آپ کو بتاؤں کہ آج جو ٹیمپریچر ہے وہ زیادہ سے زیادہ دن 3 سے 4 بجے کے درمیان وہ 43-44 رہے گا، لیکن اس کے بعد جو 3 اگلے دن ہیں، منگل، بدھ اور جمعرات، اس وقت یہ ٹیمپریچر جو ہے وہ دوبارہ اپنی پیک پر جائے گا، 47 سے 48 تک جو ہے وہ اس کو رہنے کا امکان ہے۔ اس والے سے پی ڈی ایم اے اور ضلعی انتظامیہ نے، تمام ضلعی انتظامیہ نے جنوبی پنجاب بھر کی، انہوں نے تمام انتظامات جو ہیں وہ کیے ہوئے ہیں، اور ساتھ ہی محکمہ موسمیات نے ہمیں بتایا ہے کہ جمعے سے جو ہے موسم میں بہتری آنا شروع ہو جائے گی، اور بتدریج جب ٹیمپریچر کم ہوگا، اس سے یہ ہے کہ بارشیں بھی متوقع ہیں جمعے سے۔ تو جمعے کے بعد 3 سے 4 دن جو ہے وہ بارشیں ہونے جا رہی ہیں، جس کی وجہ سے موسم میں بہتری آئے گی اور معمولات زندگی جو ہیں وہ دوبارہ معمول پر آ سکیں گے۔ اس کے علاوہ چولستان میں بھی جو امدادی سرگرمیاں ہیں وہ جاری ہیں، پی ڈی ایم اے کی طرف سے، پاک فوج کی طرف سے، ضلعی انتظامیہ کی طرف سے، وہاں پر پینے کا پانی اور لائف سٹاک کے لیے وہ وہاں پر ٹینکرز اور باؤزز جو ہیں وہ وہاں پر پہنچائے جا رہے ہیں۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ شیراز علی۔ اور ناظرین، اسلام آباد سمیت ملک کے بالائی علاقوں میں آج الصبح بارش سے موسم خوشگوار ہو گیا۔ ملک کے کئی علاقوں میں بھی بارش سے پری مانسون بارشوں کا آغاز ہو چکا ہے۔ بلوچستان کے متعدد علاقوں میں بارش کا سلسلہ جاری ہے۔ ہرنائی اور گردنواہ میں طوفانی بارش اور ژالہ باری سے نشیبی علاقے زیر آب آ گئے۔ سیلابی ریلے میں متعدد شاہراہوں سمیت زرعی زمینوں کو سیراب کرنے والے پل اور فصلوں کو شدید نقصان پہنچا۔ زلزلہ متاثرین کے خیمے اور کئی رہائشی عمارتیں بھی سیلابی ریلوں کے باعث منہدم ہو گئیں۔ کوہلو اور دکی میں بھی طویل خشک سالی کے بعد موسلادھار بارش ہوئی۔ کہیں موسم خوشگوار اور کہیں نشیبی علاقے زیر آب آنے سے بجلی کے متعدد فیڈرز ٹرپ کر گئے۔ آزاد کشمیر میں بھی بارش نہ ہونے سے میدانی علاقوں میں گرمی کا راج ہے۔ شہری گرمی کو مات دینے کے لیے دریاؤں اور ندی نالوں کا رخ کر رہے ہیں۔ عدیل احمد خان کی رپورٹ دیکھیے۔ آزاد کشمیر کے میدانی علاقے اس وقت شدید گرمی کی لپیٹ میں ہیں۔ مخلوق خدا باران رحمت کے انتظار میں ہے۔ سورج بے رحم ہو کر آگ برسا رہا ہے۔ پیڑ پودے ایک طرف گرمی سے جھلس رہے ہیں اور دوسری جانب جنگلات میں آگ لگنے کے پے در پے واقعات رونما ہو رہے ہیں۔ سنا ہے ہم لوگوں نے کہ گھاس کی پیداوار کے لیے آگ لگائی جاتی ہے، جھاڑیوں کو اور کانٹوں کو، لیکن یہ انتہائی ایک شرمناک فعل ہے جس کی وجہ سے ہمارے جنگلات بڑی بری طرح متاثر ہو رہے ہیں۔ تاہم آزاد کشمیر کے عوام اس لحاظ سے خوش قسمت ہیں کہ انہیں اس شدید گرمی میں بھی پانی فراوانی کے ساتھ میسر ہے۔ یہی وجہ ہے کہ آزاد کشمیر کے لوگ گرمی کی شدید لہر کا مقابلہ کرنے کے لیے دریاؤں اور ندی نالوں کے کناروں کا رخ کرتے ہیں۔ دریا پہ آ کے ہم لوگ نہاتے ہیں اور انجوائے کرتے ہیں۔ تو گرمی کافی بڑھ چکی ہے اور ہم اس طرح کے دریا کے قریب علاقوں پر آ کر کافی انجوائے کرتے ہیں اور کافی اچھا محسوس کرتے ہیں۔ یہ ہوا چل رہی ہے، بہت مزہ آ رہا ہے، اور یہاں کا پانی اور یہاں کی ہوائیں سب کچھ بہت اچھا ہے اور سب لوگ بہت انجوائے کر رہے ہیں۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ مستقبل میں ایسے ماحولیاتی چیلنجز سے نمٹنے کے لیے ماحول دوست سرگرمیوں کو اپنایا جائے اور اس سلسلے میں ارباب اختیار کے ساتھ ساتھ عوام الناس کو بھی انفرادی سطح پر اپنا کردار ادا کرنا ہوگا۔ عدیل احمد خان، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، شاہراہ جہلم ویلی، ضلع مظفر آباد، آزاد کشمیر۔
اور ناظرین، محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 12 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر میدانی علاقوں میں موسم شدید گرم اور خشک، جبکہ دوپہر کے بعد پنجاب کے میدانی علاقوں اور بالائی سندھ میں گرد آلود ہوائیں، آندھی چلنے کے علاوہ بالائی خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان، کشمیر اور ملحقہ پہاڑی علاقوں میں آندھی اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر میدانی علاقوں میں موسم گرم اور خشک رہا، تاہم بالائی پنجاب، شمال مشرقی بلوچستان، گلگت بلتستان، کشمیر اور کالام میں بعض مقامات پر تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش ہوئی۔ گزشتہ روز ریکارڈ کیا گئے زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت سبی، جہلم، ڈی آئی خان 46، بکھر، اٹک اور گجرات میں 45 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ موسم کی صورتحال آپ نے ملاحظہ کی، اب آپ کو ایک بار پھر سے واپس یہ چلیں گے مین ڈیسک کی جانب۔ بہت شکریہ قدیر۔ ناظرین، کچھ مزید خبر شامل کرتے ہوئے آپ کو بتاتے چلے، حکومت کی طرف سے تیل دار اجناس کی کاشت پر سبسڈی کی وجہ سے ضلع نوشہرہ میں اس سال سورج مکھی کی کاشت میں 100% اضافہ ہوا ہے۔ اس وقت 402 ایکڑ پر سورج مکھی کاشت کی گئی ہے، جس کی فصل کٹائی کے لیے تیار ہے۔ تفصیل بتائیں گے فضل نبی۔ تیلدار اجناس کی کاشت کے فروغ کے قومی پروگرام کے تحت حکومت کی طرف سے سورج مکھی کی کاشت پر 5000 فی ایکڑ مالی امداد اور تیلدار اجناس کی کاشت کے لیے استعمال ہونے والے زرعی مشین میں 50% سبسڈی کی وجہ سے ضلع نوشہر میں 400 ایکڑ پر سورج مکھی کاشت ہوئی ہے، جو پچھلے سال کی نسبت 100% زیادہ ہے۔ ضلع بھر میں سورج مکھی کی فصل تیار ہے اور منڈی میں سورج مکھی کی قیمت 9000 فی 50 کلو گرام ہے۔ میں نے اپنے کھیت میں یہ سورج مکھی کاشت کیا اور یہ اپنے گھر کے تیل کے لیے اور دوسرے جانوروں کے چارے کے لیے کاشت کیا، اور دوسرے زمینداروں کے مشورہ دے کو یہ سورج مکھی کاشت کرو۔ تیلدار اجناس کے زیر کاشت رقبے اور پیداوار میں اضافہ کر کے نہ صرف ملک کو خودینی تیل میں خود کفیل بنایا جا سکتا ہے، بلکہ اس پر خرچ ہونے والے کثیر زر مبادلہ بھی بچایا جا سکتا ہے۔ پاکستان میں تیلدار اجناس کی کاشت کو فروغ دے کر قومی خوردینی تیل کی وسیع پیداوار کو حاصل کیا جا سکتا ہے۔ ملک کی خوردینی تیل کی طلب کو پورا کرنے کے لیے تیلدار اجناس کی زیادہ سے زیادہ کاشت وقت کی ضرورت ہے۔ پاکستان میں 37,000 ایکڑ رقبے پر انگور کی کاشت ہوتی ہے، جس سے 75,000 ٹن انگور حاصل ہوتا ہے۔ ضلع رحیم یار خان میں 8 سال پہلے انگور کی غیر روایتی فصل کی کاشت شروع ہوئی اور اس وقت ضلع رحیم یار خان میں 50 ایکڑ پر انگور کاشت کیا جا رہا ہے۔ اس سال درجہ حرارت میں معمول سے زیادہ اضافہ ہونے سے جہاں دوسری فصلوں کو نقصان پہنچا، وہاں انگور کی فصل بھی شدید متاثر ہوئی ہے۔ تفصیل بتا رہے ہیں اشفاق احمد۔ جنوبی پنجاب کے زرخیز علاقوں میں انگور کی کاشت میں اضافہ ہو رہا ہے۔ روایتی فصلوں کا پورا معاوضہ نہ ملنے کی وجہ سے ضلع رحیم یار خان کے کاشتکاروں نے متبادل فصل کے طور پر انگور کی کاشت شروع کر دی ہے۔ رحیم یار خان میں انگور کی کئی اقسام پیدا ہو رہی ہیں، ان میں پرلٹ، کینگرووی، نارک بلیک انگور اپنے منفرد ذائقے کی وجہ سے ملک بھر میں بے حد مقبول ہے۔ اس سال درجہ حرارت میں معمول سے زیادہ اضافہ ہونے سے جہاں دوسری فصلوں کو نقصان پہنچا ہے، وہاں انگور کی فصل بھی شدید متاثر ہوئی ہے۔ پہلوں اسی کپاہ کਣک سے بیجਦੇ ਸੀਗੀ, ਉਹ ਤੋਂ ਸਾਨੂੰ ਪੈਦਾਵਾਰ ਤਕਰੀਬਨ 1 ਲੱਖ ਰੁਪਏ ਤੱਕ ਆਉਂਦੀ ਸੀਗੀ। ਅਸੀਂ ਅੰਗੂਰ ਦਾ ਬਾਗ ਲਾਇਆ, ਸਾਨੂੰ 7 ਤੋਂ 8 ਲੱਖ ਰੁਪਏ ਚ ਆਮਦਨ ਆਉਣ ਲੱਗ ਪਈ। ਇਸ ਸਾਲ ਗਰਮ ਹੋਣ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਨਾਲ ਜਿੰਨੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਗਰਮੀ ਪਈ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਕਾਫੀ ਸਾਰੇ ਬਾਗ 'ਚ ਫਰਕ ਪਿਆ। انگور کی پیداوار کے لیے 1 ایکڑ زمین پر 1200 سے زائد پودے لگائے جاتے ہیں، جس پر 3 لاکھ روپے خرچہ آتا ہے۔ پہلے سال ایک پودا اوسطاً 5 سے 6 کلو تک پیداوار دیتا ہے، جبکہ 5 برس میں یہی پیداوار 15 سے 20 کلو تک پہنچ جاتی ہے۔ رحیم یار خان میں پیدا ہونے والے انگور کی فروخت 150 روپے سے 200 روپے فی کلو کے حساب سے مقامی منڈی کے ساتھ دوسری منڈیوں میں بھی ہوتی ہے، جس سے کاشتکار کو 1 ایکڑ سے سالانہ 7 سے 8 لاکھ روپے تک آمدن ہوتی ہے۔ انگور مہنگی فصل ضرور ہے، لیکن اگر اس کے اخراجات برداشت کر لیے جائیں تو یہ بہت زیادہ فائدہ مند ثابت ہو سکتی ہے۔ گرم علاقے میں انگور کی پیداوار پر اٹھنے والے اخراجات کی وجہ سے انگور کے زیر کاشت رقبے میں کمی آئی ہے اور یہ 75 ایکڑ سے کم ہو کر 50 ایکڑ پر رہ گئی ہے۔ روایتی فصلوں کی بجائے غیر روایتی فصلوں کی کاشت سے پیداواری لاگت میں کمی لا کر زیادہ منافع حاصل کیا جا سکتا ہے۔ اسکردو میں قیمتی پتھروں کی 2 روزہ نمائش ہوئی۔ نمائش میں گلگت بلتستان میں پائے جانے والے قیمتی پتھر رکھے گئے۔ لوگوں نے بڑی تعداد میں یہ نمائش دیکھی۔ اس 2 روزہ نمائش سے متعلق اسکردو سے ہمارے نمائندے قاسم نسیم رپورٹ کریں گے۔ پاکستان جیمز اینڈ منرل ایسوسی ایشن گلگت بلتستان کے زیر اہتمام اسکردو میں 2 روزہ قیمتی پتھروں کی نمائش لگائی گئی۔ گلگت بلتستان کے وزیر کھیل و ثقافت، سیاحت و امور نوجوانان راجہ ناصر علی خان نے فیتہ کاٹ کر نمائش کا افتتاح کیا۔
गिलगित बल्तिस्तान के मुख्तलिफ वादियों के पहाड़ों से निकलने वाले कीमती पत्थर नुमाइश में रखे गए थे। नुमाइश में रखे गए इन पत्थरों में खास तौर पर जमरूद, एक्वामरीन, टूरमलीन, फ्लोराइट, गार्नेट और जहरमोरा काबिल जिक्र हैं। कीमती पत्थरों में दिलचस्पी रखने वाले अफराद ने बड़ी तादाद में आकर नुमाइश देखी और इन कीमती पत्थरों में बहुत ज्यादा दिलचस्पी का मुजाहिरा किया। अर्जियात के माहिरीन का कहना है कि गिलगित बल्तिस्तान कीमती पत्थरों के लिहाज से बहुत ज्यादा मशहूर हैं, क्योंकि यहाँ पाए जाने वाले कीमती पत्थर बहुत ही आला मेयार के हैं और इन कीमती पत्थरों में से हर एक की कई कई किस्में पाई जाती हैं। गिलगित बल्तिस्तान को दुनिया भर में मादनियात का एक अहम मरकज़ माना जाता है। यहाँ 30 से 32 प्रीशियस एंड सेमी प्रीशियस जेम्स पाए जाते हैं, जिनमें से एमरल्ड, रूबी, एक्वामरीन, टोरमलीन, गार्नेट वगैरह काबिल ज़िक्र हैं। नौजवानों को इन कीमती पत्थरों की कटिंग, पॉलिशिंग और मार्केटिंग की बेहतर तरबियत दी जाए तो ये शोबा मुल्क के लिए कसीर ज़र मुबादला कमाने का बाइस बन सकता है। कासिम नसीम, PTV न्यूज़, स्कर्दो। स्टॉकहोम में एटमी हथियारों से मुतालिक तहकीक करने वाले एक इंस्टीट्यूट ने कहा है कि इस जंग के बाद से अब एटमी हथियारों के इस्तेमाल का इम्कान बढ़ गया है और आलमी सतह पर एटमी हथियारों की तादाद में इजाफा हो सकता है। रूसी फौज ने दरियाए सेवरेंस की डोनेट्स्क का पुल धमाके से उड़ा दिया है, जो सेवेरोडोनेत्स्क और लिसांचस्क के इलाकों को मिलाता है, जिसके बाद लोगों के इनखला का रास्ता बंद हो गया है। यूक्रेन के सदर ने दावा किया है कि अब तक रूस के 40,000 फौजी जंग में हलाक हो चुके हैं। साहिली शहर मारियुपोल में रूसी परचम लहरा दिए गए हैं और इसके दाखिली रास्तों को रूसी परचम के रंगों से रंग दिया गया है। रूस ने अपने जेर कब्जा इलाके के लोगों को रूसी पासपोर्ट जारी करना शुरू कर दिया है। अमेरिका में शदीद महंगाई की सूरत हाल के बायस जापान और भारत की करेंसियों में गिरावट आई है। डॉलर के मुकाबले में जापानी येन की कदर 1998 के बाद कम तरीन सतह पर आ गई है। इस वक्त $1 की कदर 135 येन हो गई है। जापान के स्टॉक मार्केट में भी 3% गिरावट देखी गई है। भारतीय रुपए की कदर में भी बड़ी गिरावट आई है और $1 78 रुपए का हो गया है। हांगकांग के स्टॉक मार्केट में भी 3% कमी देखने में आई है। वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन की 4 रोज़ा वजारती कॉन्फ्रेंस जनीवा में शुरू हो गई है। कॉन्फ्रेंस में दुनिया भर से 100 के करीब वज़रा कसीरुल-जहती तिजारती निज़ाम का जायजा लेंगे। वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन की सरबराह ने इस उम्मीद का इजहार किया है कि आलमी तजारती वज़रा कॉन्फ्रेंस से रूस के यूक्रेन पर हमले और कोविड वैक्सीन की फराहमी और खुराक की किल्लत समेत दीगर मसाइल से निपटने में मददगार साबित होगी। उन्होंने कहा है कि ये एक पुरखतर और दुश्वार गुजार रास्ता है, ताहम उन्हें उम्मीद है कि वो कोई हल तलाश करने में कामयाब होंगे। 4 रोज़ा इजलास के एजेंडे में रूस और यूक्रेन की जंग सर फहरिस्त है। स्पोर्ट्स न्यूज के साथ मैं हूं शफीक खान। सबसे पहले बात करते हैं, पाकिस्तान ने वेस्ट इंडीज को 3 वनडे मैचेस की सीरीज में क्लीन स्वीप कर दिया है। मुल्तान में खेले गए तीसरे और आखिरी मैच में पाकिस्तान ने 53 रन से कामयाबी हासिल की है। पाकिस्तान ने टॉस जीतकर बैटिंग का फैसला किया। खराब मौसम की वजह से मैच को 48 ओवर्स तक महदूद किया गया। ग्रीन शर्ट्स ने 48 ओवर्स में 9 विकेटों पर 269 रन बनाए। फखर जमान 35 और इमामुल हक 62 रन बनाकर आउट हुए। बाबर आजम 1 और रिजवान 11 रन बना सके। 117 रन पर आधी टीम आउट होने के बाद शादाब खान ने 86 रन की इनिंग्स खेली और टीम का स्कोर 269 रन तक पहुंचाया। इनके कैरियर का यह बेहतरीन स्कोर है। शादाब खान ने 3 छक्के और 4 चौके लगाए। वेस्ट इंडीज की तरफ से निकोलस पोरन ने 4 विकेटें हासिल की। जवाब में वेस्ट इंडीज की टीम 37.2 ओवर्स में 216 रन बनाकर आउट हो गई। वेस्ट इंडीज की जानिब से अकील हुसैन ने निस्फ सेंचुरी स्कोर की। उन्होंने 6 छक्कों और 2 चौकों की मदद से 60 रन बनाए। केसी कार्टी ने 33 रन जोड़े। पाकिस्तान की जानिब से शादाब खान ने बैटिंग के बाद बॉलिंग में भी शानदार कारकर्दगी दिखाई और 4 विकेटें हासिल की। हसन अली और मोहम्मद नवाज के हिस्से में 2-2 विकेटें आई। शादाब खान को मैच का बेहतरीन खिलाड़ी करार दिया गया। इमामुल हक को सीरीज के बेहतरीन खिलाड़ी का अवार्ड दिया गया। पाकिस्तान और वेस्ट इंडीज के दरमियान सीरीज PTV स्पोर्ट्स HD पे बराह रास्त दिखाई गई। Babar and his men have played brilliantly and the crowd is up on their वेस्ट इंडीज के खिलाफ तीसरे वनडे मैच में फास्ट बॉलर शाहनवाज धानी ने अपने वनडे कैरियर का आगाज किया है।
मैच से कबल फास्ट बॉलर शाहीन आफरीदी ने शाहनवाज धानी को ग्रीन कैप पेश की है। बाद में टीम के दीगर खिलाड़ियों ने शाहनवाज धानी को मुबारकबाद दी। शाहनवाज धानी इससे कबल 2 T20 इंटरनेशनल मैचेस में पाकिस्तान की नुमाइंदगी कर चुके हैं। सदर पाकिस्तान डॉक्टर आरिफ अलवी ने वनडे सीरीज जीतने पर कौमी टीम को मुबारकबाद दी है। सोशल मीडिया पर अपने पैगाम में पाकिस्तान को वेस्ट इंडीज के खिलाफ तीसरा मैच जीतने पर मुबारकबाद देते हुए कहा है कि पाकिस्तान ने जबरदस्त खेल पेश किया है। डॉक्टर आरिफ अलवी ने कहा कि वेस्ट इंडीज की टीम ने भी खूब मुकाबला किया। अकील हुसैन अपनी टीम को जीत के करीब ले आए, शानदार इनिंग्स खेली। पाकिस्तानी टीम की जानिब से शादाब खान ने बॉलिंग और बैटिंग दोनों शोबों में नुमाया कारकर्दगी दिखाई। सदर ममलिकत ने अपने पैगाम में कहा कि मुल्तान ने शायकीन क्रिकेट को लुत्फानंदोज होने का भरपूर मौका फराहम किया है। स्पोर्ट्स डेस्क से अब तक के लिए इतना ही। अब चलते हैं मेन डेस्क की जानिब। बहुत शुक्रिया शफीक। नाज़रीन, इसी के साथ ही खबरनामा अपने इख्तिताम को पहुंचा। एक ब्रेक के बाद हाजिर होते हैं हेडलाइंस के साथ।